और हैरत अंगेज बात ये थी, ना तो इसकी आंखें थी और ना ही इसका नाक था और ना ही होंठ थे, और इसका चेहरा बिल्कुल ब्लैंक था। मैं इसको देखकर इतना घबरा गया था कि मैं वहां से जल्दी से भागना चाहता था। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मंचन स्टोरी। तमाम वीडियोस के अपडेट के लिए मंचन स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है सूरे अहकाफ में, जिन्नात तुम्हें वहां से देखते हैं जहां से तुम उन्हें नहीं देख सकते। हम जो कि तीसरी डायमेंशन की क्रिएचर हैं, यानी हम 3 डायमेंशनल वर्ल्ड में रहते हैं। मैं मिसाल दूंगी कि जिन्नात जो हैं वो चौथे डायमेंशन की मखलूक हो सकती हैं। हम अपनी आंखों से इन मखलूकात को नहीं देख सकते, सिर्फ जिन्नात हम लोगों को देख सकते हैं। आज से कुछ साल पहले मैंने एक किताब पढ़ी थी जिसके अंदर जिन्नात के बारे में एक साहिबे इल्म शख्स जो यूरोप से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने लिखा था कि अक्सर हम लोग जिन्नात के वाक़यात सुनते रहते हैं। ये जिन्नात इंसानों को अगवा करते हैं। जिन्नात इंसानों को भी अगवा करके ले जाते हैं और इनके बच्चों को भी ले जाते हैं। लेकिन एक अजीबोगरीब वाक़या ऐसा भी था, अगवा होने के 6 महीने के बाद बच्चा वापस आया तो वो उसी हुलिये में था, वैसे ही उसके बाल बने हुए थे जो आखिरी बार उसने बनाए थे। लेकिन बात ये है कि जिन्नात जो इंसानों को और बच्चों को अगवा करते हैं वो कहाँ लेकर जाते हैं, क्योंकि जब वो लोग वापसी आते हैं तो उनको कोई चीज याद नहीं होती कि हम लोग कहाँ थे और कहाँ से आए हैं। क्योंकि इसकी बुनियादी वजह यही है, साहिबे इल्म शख्स ने भी कहा और हम जानते हैं कि जिन्नात जो हैं वो पहले आसमान तक जाने की रसाई रखते हैं, यानी वो पहले आसमान में जा सकते हैं। तो उस साहिबे इल्म शख्स ने कहा कि जिन्नात इंसानों को अगवा करके ऐसी जगह ले जाते हैं जहां हम उनको ढूंढ भी नहीं सकते और हमें नहीं पता। तो जब हम वापस इस दुनिया में आते हैं तो हमें कुछ याद नहीं होता, इसी वजह से, क्योंकि जिन्नात हमें अगवा करके ऐसी जगहों पे ले जाते हैं। लेकिन उसके बावजूद दुनिया में रहती हुई मखलूक इंसान जिन्नात से ज्यादा ताकतवर है एक एतबार से, क्योंकि हमारी टाइम डायमेंशन मुख्तलिफ है जिन्नात से। जब इंसान जिन्नात का रूप इख्तियार करते हैं तो तकलीफ होती है, आसानी से वो इंसान का रूप इख्तियार नहीं कर सकते। बहरहाल ये छोटी सी मालूमात थी जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रही थी। और अब बढ़ते हैं वाक़यात की तरफ। तो आज जो मैं वाक़या आपसे शेयर करने जा रही हूँ ये हमारे व्यूअर कराची के शहर सफूरा चौरंगी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उन्होंने ये वाक़या हमसे शेयर किया है। तो हमारे व्यूअर कहते हैं कि ये वाक़या 2016 का है, जब उस वक्त इतनी ज़्यादा आबादी नहीं थी। सफूरा चौरंगी में एक जगह है जिसे आरिफ आर्किड कहते हैं। उसी जगह के करीब से मैं गुजर रहा था। मैं बाइक पर था। वहाँ रोड इतना ज्यादा बना हुआ नहीं था, यानी सही रास्ता नहीं था, और उस वक्त सन्नाटा बहुत था जिस वक्त मैं गुजर रहा था। उस वक्त चोरी चकारी बहुत ज्यादा होती थी, तो हालात ऐसे थे कि लोग अंधेरे में और सुनसान जगहों से गुजरते हुए डरते थे। एक लड़का था जो आहिस्ता से गुजर रहा था, तो मुझे एक शरारत सूझी। मैंने सोचा कि इसके पीछे से जाके थोड़ा सा शोर करता हूँ, यानी बाइक इसके करीब ले जाता हूँ। तो जब मैं आरिफ आर्किड की तरफ पहुंचा तो बाइक जब मैं इसके करीब लेकर गया तो जब इसने चेहरा मेरी तरफ मोड़ा, न जाने इतने सुनाटे और इतने अंधेरे में इसके चेहरे पर एक बल्ब की तरह रोशनी निकली, जो कि मेरे लिए काफी हैरान कुन थी और खौफ का बाइस बनी। और मैं ये देखकर बहुत ज्यादा घबरा गया था, गोया इसका जैसे पूरा चेहरा चमक रहा हो। और हैरत अंगेज बात ये थी, ना तो इसकी आंखें थी और ना ही इसका नाक था और ना ही होंठ थे, और इसका चेहरा बिल्कुल ब्लैंक था और चमक रहा था। और इसने मस्जिद की टोपी पहनी हुई थी जो अक्सर नमाज में पहनते हैं, कपड़े की गोल टोपी। मैं इसको देखकर इतना घबरा गया था कि मैं वहां से
تو جب میں گھر پہنچا تو مجھے بخار ہو گیا اور بخار کی وجہ سے میری کافی دن حالت بہت خراب رہی۔ یہ وہ واقعہ تھا جو ہمارے کراچی صفورہ چرونگی سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے واقعے کی طرف۔ یہ بھی ہمارے ایک ویور نے ہم سے شیئر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ 2003 میں پیش آیا تھا، جب ہم ایک کرائے کے گھر پر رہنے کے لیے گئے تھے۔ غالباً 5ویں یا 6ٹھی منزل پہ وہ گھر تھا۔ دراصل یہ واقعہ میرے سسرال والوں کے ساتھ پیش آیا تھا۔ جب وہ اس گھر میں شفٹ ہو گئے اور آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا تو اس گھر میں جو ایک کھڑکی تھی جو باہر کی طرف کھلتی تھی، وہاں سے چھت کا نظارہ کیا جا سکتا تھا۔ تو رات کے وقت کی بات ہے جب میری ساس کی وہاں پر نظر پڑی، تمام گھر والے تو سو رہے تھے، تو ان کی نگاہ پڑی تو وہاں سے ایک عورت دیکھ رہی تھی۔ وہاں سے دیکھنا یہ تو بہت ہی خوفناک تھا۔ وہ دیکھتے ہی اس عورت کو ایک دم گھبرا گئی تھی۔ انہوں نے بھی جب غور کیا تو وہ دراصل ان کی بیٹی کے روپ میں وہاں آئی ہوئی تھی۔ تو میری ساس سمجھ گئی تھی کہ یہ انسان نہیں ہو سکتی، یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ اس کا حلیہ انتہائی عجیب سا تھا، جیسے کوئی جمناسٹک انسان ہوتا ہے، وہ اپنی گردن کو ربڑ کی طرح اپنی گردن کو ہلاتا ہے، تو اسی طرح اس کی گردن بھی ہل رہی تھی۔ تو ویور بتاتے ہیں کہ وہ پرسرار عورت جو میری ساس کو نظر آ رہی تھی، وہ اندر ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کا چہرہ بالکل ان کی بیٹی جیسا تھا۔ جب میری ساس نے پاس دیکھا تو ان کی بیٹی تو ساتھ سو رہی تھی۔ تو میری ساس سمجھ گئی تھی کہ یہ عورت دراصل میری بچی کے روپ میں آئی ہے۔ وہیں کھڑی کھڑی وہ اندر بھی داخل ہو چکی تھی۔ تو میری ساس نے دیکھتے ہی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میری ساس مسلسل آیت الکرسی پڑھی جا رہی تھی۔ تو اس عورت نے کہا کہ یہ تم کیوں پڑھ رہی ہو؟ اسے پڑھنا بند کرو۔ اور اس نے کہا کہ میں تمہاری بیٹی کو یہاں سے لے کر جاؤں۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور اپنا ہاتھ اتنا لمبا کر دیا، جیسے ہی وہ ان کی بیٹی کو پکڑنے والی تھی تو میری ساس ایک دم سے اٹھی اور انہوں نے اس عورت کے ایک دم سے بال پکڑ لیے۔ تو جب اس عورت کے بال پکڑے تو کھینچے تو آدھے بال اس کے ہاتھ میں آ گئے اور وہ عورت چلانے لگی کہ مجھے میرے بال دے دو، میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ تو اس کو بال دیتے ہی وہ ایک دم وہاں سے غائب ہو گئی۔ تو فوری طور پہ میری ساس نے سب گھر والوں کو اٹھایا اور ان کو بتایا ہے کہ میرے ساتھ ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا ہے، اور انہوں نے یہ واقعہ سب کو بتایا۔ تو ہمیں چاہیے کہ رات کو سوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ کر سونا چاہیے تاکہ ہم تمام خطرات سے محفوظ رہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ خاص تحفے عطا کیے ہیں۔ اگر آپ لوگ بھی ہم سے اپنی کہانی شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن باکس میں لنک ہے، وہاں پہ جا کے آپ لوگ اپنی کہانی ہم سے شیئر کر سکتے ہیں۔ لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔